सुप्रभातम् सर्वेसाम् मंगलमयं भवतु अहम् राधारण त्रिपाठी सरस्वती शिशु विद्या मंदिर जमरेपाले अद्य हम दशमी श्रण्यां कृते संस्कृत गद्यस्य स्वामी विवेकानंद विभागे स्वागतम् सुप्रभातम् सर्वेसाम् मंगलमयं भवतु अद्य दशमे श्रन्नाम कृते संस्कृत गद्य विभागस्य स्वामी विवेकानन्द पाठस्य पठिष्यामः हमे समस्ते विवेकानन्द गु जानिथिबा तांको विषय रे अनेक किछ आमे जानी छे से जोने समाज संस्कारक दार्शनिक एवं लोकमानव कर कल्याण से पृष्ठ को अवतरण दिग्दर्शन गरिसुसे गरिगदर्शन दिन्छ विषयले आज अनुवाद करिवा. आध्यात्मिक ज्ञान गुर महान दार्शनिक समाज संस्कारक स्वामी विवेकानन्द विश्व प्रसिद्ध वर्तते आध्यात्मिक ज्ञान गुरु महान दार्शनिक समाज संस्कारक स्वामी विवेकानन्द विश्व प्रसिद्ध अटन्ति। लोक स लोकसमुदायसल्याणार्थ सत जनपर आसित लोक पाई से सतत तस्य जीवनचरितमपि तस्य जीवन चरितमपि उत्तम मान धिया आदर्शस्थानीय भविदी धीया जीवन उपस्थापीवनचरित मध्य मानव मानंकर कल्याण आदर्शस्थानीय अटे बोली यह विज्ञम विज्ञान द्वारा यही विषयटी उपस्थापन कर देखा कौन सब अच्छे महामानवा दिव्य पुरुषा

एवं धर्मर विश्व समुदायर र कल्याणप स्वल्प जीवन स्वप स्वल्प जीवनकाली अर्थात् अल्प समय समयमध्ये महान कार्य साधन के पि स्वर्गलोक फेरी आज सार्थक सार्थकनामा स्वामी विवेकानन्दुगाकाशे उज्जवल ज्योतिष रूपेण नितरा विभाति ज्योतिपुष सार्थक नाम स्वामी विवेकानन्दुग रूपक आकाशले उज्वल ज्योतिष्क रूपले सम्पूर्ण रूपले शोभा पाैराश्य अन्धकारच्छन्ने नभसी युना कृती स उत्साह उद्दीपना लोकं विकिरति निराश रूपक अन्धकार आच्छन्न निराश रूपक अन्धकार अन्धकारले आच्छादित हुवक जुव, मनको युवक मै आजसे उत्साहरूपक उद्दीपना उत्साह रूपक उद्दीपना आलोकस बिक्रित गरिन् अर्थात् प्रकाशकरी अन्ति कालज जैन विचीन बाणी भि लोका उद्धयती कालजनी कालको जयक उत्तम बाणी माध्यमले लोक मद्वोधन गरुन्ति संसार सागरे जीवनपोतमा जना कूमा आने दिशा निर्देशति संसारूपकसागर जीवनरूपक पोतको वहन बा, बा, करि वहन करिमा कूलको आणि सेग देखाइन्छ जोगजन्मस्त मृतवाणी धरापृष्ठ मद्यावधि चिरस्रोता चिर पवित्रीकरति जोगजन्म जोग सी

जानुवारी अष्टादतक त्रिषष्टी रत्नगर्भा रत्नगर्भाभुवनेश्वरी देवी स्वभाव माता विश्वनाथ दत्त माताच पिताच कले बाप्पा कोलकाता वली नगर रे परिवार रे शुभ मासर जानुवारीस तारीख

विवेकानन्दको बा्य नाम नरेन्द्र नाथको मा मानेहर बेलुवले नाम डाकुले माता तम् आहुतवती माताम् उक्तवती मात्र आजीवन पवित्र भव ओ सारा जीवन पवित्र रुह आत्मसम्मान रक्ष आत्मसम्मान रक्षा गर

स मातृरोपदेशजीवनी आचरिवान् माीवन व्यवहार गरुले सह ज्ञान पिपासु ईश्वर विश्वासी ईश्वर जिज्ञासु आसित ईश्वर जिज्ञासु चुक्त आसित अर्थात् ज्ञान पिपासु कहिले ज्ञान जाँदा इच्छा त ज्ञान पिपासु भोलि कुरा ईश्वर जिज्ञासु कहिले ईश्वर ईश्वरको विषय जाँदा जाँदा इच्छा तले मासको सेनिजर जीवन आचरण गरुले बाह ज्ञान पिवासु ईश्वर विश्वासी ईश्वर जिज्ञासु बाल्यकालु ज्ञान पिवासुले ईश्वर विश्वासी एवं ईश्वर एवंर जिज्ञासुले ईश्वरानुसन्धान व्याकुलिसु रामकृष्ण परमहसङ निकस ग्वा पृष्ठवान ईश्वर अनुसंधान व्याकुित तो हो रामकृष्ण परमहंस निकट को जा पचारे श्रीमान महाशय हे श्रीमान महाशय भगवान भगवतम दृष्टवान दृष्टवान् दृष्टवान युक्त अस् दृष्टवान अस्ति हे महाशय आप भगवान को देखी हम दृष्टवान अस्ति यथा तुम आम पशा हाँ मुँह देखी जो भले तुमको देखुची से कहले हे बाक मु तुमको जो भाव देखुचे भगवान को मद मुझे देखी एत उत्तरम रामकृष्णीन प्रदत्त बोले अर्थात हे पु मु तुमको जो देखुच्छी से भले भगवान को देखी बोले से रामकृष्ण उत्तर देतरणीव रामकृष्ण परमहंस पूर्ण विश्वास जात अन उत्तरणी व अर्थात अन्य उत्तर अपेक्षा रामकृष्ण परमहंसारे त्या संपूर्ण रूपे विश्वास जाग्रत गला अथ तमेब गुरु रूपे स्वीकृतवान एणुकरी यापर तू गुरु रूपे स्वीकार कले गुरु सोपी शिष्य रूपे स्वीकृत सोपी सोपी खंडचिन्ह अशी अशी गुरुं द द्वारा से मध्य शिष्य रूपे स्वीकार करा ग्रहण ग्रहण योग्य हले

आध्यात्मिक क्षेत्रे महती परंपरा प्रतिष्ठिता विश्वर आध्यात्मिक क्षेत्रे महान परंपरा प्रतिष्ठित होती सत्यम इदम अयम शुभ मुहूर्त ए शुभ मुहूर्त प्रकृतर सत्य अटे जे विश्वकल्याणार्थ चिरादिय प्रतीक्षते विश्वर कल्याणपणे सगळ्या सहूर्तक ही अपेक्षा आध्यात्मिक ज्ञान वृद्धी स प्राच्य पाश्चात्यदर्शनशास्त्र अधीतवान आध्यात्मिक ज्ञान वृद्धीपणे से प्राच्य पाश्चात्यदर्शनशास्त्र गुडिक मध्ये पठन कर अध्ययन कर अतीव मेधाविनश स्मृति नितरम प्रखरा आसित अत्यंत भावने सेधावी मेधावीनश से मेधावी स्मृति अत्यंत भावने प्रखर थिला सकृदेव पठन श्रवणेन वा सस्मृतिपटल चिराय सर्व निधा शक्नोति स्व एव सकृदेव अर्थात् थोरै मत पढिदि थर टिए पढाद्वारा श्रवणेन शुण्वा स्मृतिपटरी मानसपटले चिर दिन पान ता, रकिपारे निधा अर्थात् रकि शक्नोति पार स्म अतीतकाल हरिए मात्र थोरै मत पढिदेले कम्बा शुनिदेले तर मानसपटले चिर दिनप्रे रु समे अर्थात्स मन रुलेस त गभीर स्वर शत्रुना हृदयानी सृशी स्व तर गभीर स्वर शत्रु हृदय हृदयको स्पर्श गरुला एकादश सेप्टेम्ब एकादश तारिख सेप्टेम्बर अष्टाश अष्टाद शतक दिवसे अष्टादत अमेरिकास्थिति चिकागोनगर विश्वर्मसम्म अंशग्रह गर्दा भाषणप्रारम्भे श्रोत सम्बोधित अर्थात् सेप्टेम्बरमा मास एघार तारिक अठर सत्रनब्वे ख्रिष्टादर अमेरिका अमेरिकास्थित चिकागोनगर विश्वर्मन विश्व धर्म विश्वधर्म विश्वधर्म सम्मिलै अंशग्रहण कि सिले भाषण र आरम्भले श्रोतवर्ग म सम्बोधन सं, हे मम अमेरिका देशस्थ भ्रतर भगिन्य हे अमेरिका अमेरिका मिकामेरिकास्थित भाइ भौणी मे तरताले सम्मेलन स्थान प्रकम्पितम् आसित सतेतालरेस सम्मिलन स्थान प्रकम्पित हुला इति विषय अनुसृत भाषणं प्रदाय सकलं सकलान् चमत्कृतवा वसुधैवकुटुम्बकमा अर्थात् यही समग्र पृथ्वी हेर्छ गोटे परिवार बोलि बोलीवेल् विषयको अनुसरणकरी भाषण प्रदान गरितेबे समस्ते चमत्कृत हुश्चर्य न केवल सनातन धर्मस्य मानव धर्मस्य प्रसाराय विभिन्न स्थानसु समुचित भाषण दावा स विश्वविश्रुत बहुव केवलजी सनातन धर्म र सनातन धर्म र नुहे मानवधर्म प्रचार प्रसार पनि विभिन्न स्थानले उचित भाषण दि विश्व प्रसिद्ध दरिद्राणां कृते तस्य विगढितमा आसित दरिद्र मनको पनि तर हृदय विगलित विगढित हुन्छ लोकानुबोधयति स्व समार साप लोक म उद्बोधन गरुले सन्यासी अब स स्व स्वजन दुःखा निवारि सततम अचेष्टत अर्थात् सन्यासी अपि स स्व स्वजन सन्यासी मध्य निजर निजर लोक मद्वारा लोक म दुःखको निवारण सतत चेष्ट आजीवन तामी स्मरति स्म आजीवन आज अर्थात सारा जीवन तरुले सकिसे य से यथार्थ पूजयी जे माथि पूजा गरिए सबश्य उत्तम मानव भविष्य से निश्चित भावे उत्तम मानव हुँदै सु आत्मन प्रकाश विकासेति द्वयम् नाम सफल जीवन प्रतिकूल अवस्था अर्थात् विपरीत अवस्था आत्मन प्रकाश प्रतिकूल अवस्था निजर प्रकाश एवं विकास होई वकास एवं प्रकाश एवं विकास ए दुईटी नाम हिँड सफल जीवन बोली से अर्थात अभाव असुविधा अवस्था जति निजर प्रकाश एवं वकास ताहि सफल जीवन बोली से लोक स यथा ತಜೀವನೆ ಆಚರತಿ ಸೆಳೆ ಗೌತೆ ನಿಜೀವನ ರೀ ಆಚರಣೆ ಮಧ್ಯ ವಾ ದಾ ಕೋಲ್ಕತ ಬೇಲೂರ ಗ್ರಾಮೆ ಗುರು ರಾಮಕೃಷ್ಣ ನಮ್ಮ ಮಠಮ ಸಂಸ್ಥಾ ಸಂಸ್ಥಾಪ್ಯ ಸನಾತನಧರ್ಮಸ್ ಮೌಳಿಕತತ್ವ ಪ್ರಚಾರೇನ ಸಹ ಸಹ ದರಿದ್ರಾಣ ಸೇವಾ ಆರಭತ ಕೋಲ್ ಕೋಲಿಕತಾರೆ ಬೇಲೂರ ಗ್ರಾಮ ಗುರು ರಾಮಕೃಷ್ಣಂಕರ ನಾಮರೆ મઠ સ્થાપન કરી સનાતન ધર્મર મૌલિક તત્વર પ્રચાર બા સનાતન ધર્મ મૌલિક તત્વર પ્રચાર સહિત સેવા મધ્ય આરંભ કરી દે રામકૃષ્ણ મિશન માધ્યમેના ઉદબુધ યુવકૈ સંપ્રતિ વિશ્વસ અનેકત્ર સેવા ક્રિતે રામકૃષ્ણ મિશન માધ્યમને ઉદ્બુદ્ધ કરી યુવક દ્વારા ସମ୍ପ୍ରତି ବର୍ତ୍ତମାନ ବିଶ୍ୱର ଅନେକ ଜାଗାରେ ସେ ସେବା କରୁଥିଲେ ଚତୁର୍ଥୀ ଜୁଲାଇ ଉଣବିଂଶ ଶତକ ଦୁଇମିତି ଦିବସ ସହ ଇହଲୀଳା ସମାପ୍ୟ ଦିବ୍ୟ ଧାମ ଗତମାନ ଜୁଲାଇ ଚାରି ତାରିଖ ଉଣେଇଶହ ଦୁଇ ଖ୍ରୀଷ୍ଟାବ୍ଦରେ ସେ ଇହ ଧାମ ସମାପନ କରି ଇହଲୀଳା ସମାପନ କରି ଦିବ୍ୟ ଧାମକୁ ଚାଲିଗଲେ प्रायश ईश्वरस्य पुत्रः नख दीर्घ जीवन प्राय ईश्वरको पुत्र मे निश्चित भावना दीर्घ जीवन लाभ गरिन थाहा त्य स्वल्पीवन संसारस प्रभुत्म उप तेणुकरी अल्पकाल मध्य संसार अनेक उपकार गरि अर्थात् बहुत परिमाण उपकार गरि

ପ୍ରୟୋଗ ଆଡ଼କୁ ଯଥାର୍ଥ ସମ୍ମାନ ୟାର୍ଥ ସମ୍ମାନ ହେବ ବୋଲି ଆଶା କରାଯାଉଅଛି ଅର୍ଥାତ୍ ତାଙ୍କର ସ୍ୱପ୍ନର ଯେଉଁ ଅମରବାଣୀ ମାଧ୍ୟମରେ ଚ ସକଳ ପ୍ରୟୋଗ ଅର୍ଥାତ୍ ସମସ୍ତ ପ୍ରୟୋଗରେ ତମ୍ ପ୍ରତି ତାଙ୍କ ଆଡ଼କୁ ଯଥାର୍ଥ ସମ୍ମାନ ଭବିଷ୍ୟତ ଅର୍ଥାତ୍ ତାଙ୍କୁ ଯଥେଷ୍ଟ ଯଥେଷ୍ଟ ଭାବରେ ତାଙ୍କୁ ସମ୍ମାନ ଦିଆଯିବ ବୋଲି ଅନୁଭୂତ ହେଉଅଛି ତାହେଲେ ଆମେ ଏହାକୁ ଭଲ ଭାବରେ ପଢ଼ି ଏହାର ଅଭ୍ୟାସ ଏବଂ ପ୍ରଶ୍ନ ଉତ୍ତର ଗୁଡ଼ିକ ନିଜର ଖାତାରେ ଲେଖିବା ଏବଂ ପ୍ରଥମରେ ଆମେ ଏହାର ସନ୍ଧିବିଚ୍ଛେଦ ଗୁଡ଼ିକ ବାହାର କରି ନିଜର ଖାତାରେ ପ୍ରଥମେ ଉପସ୍ଥାପନ କରିବା ଯାହା ମାଧ୍ୟମରେ ଆମେ ଏହାର ଅର୍ଥକୁ ଭଲ ଭାବରେ ବୁଝିବା ଧନ୍ୟବାଦ